गोली क्यों चलाई? सब मिलकर बोले, गोली क्यों चलाई? गोली क्यों चलाई? गोली क्यों चलाई? बहुत शुक्रिया। हमें हम लेके रहेंगे, हम लेके रहेंगे। ये हक हमारा, आजादी है, हक हमारा, आजादी। जनरल भी सुन ले, आजादी। जनरल भी सुन ले, आजादी। जनरल भी सुन ले। कौन बचाएगा पाकिस्तान? जो 2 माह का बच्चा जो अपने बाप को नहीं देख पाएगा, उसके लिए दुआ करें। जो 17 साल का सत्ती शहीद हुआ है, उसका बिस्तर देख के मेरी आंखों में आंसू आ गए। उसके माँ बाप की क्या हालत होगी? ये इन्होंने खानदान तबाह किए हैं। और जालिमों, और वार्निंग दे देते और उनको कहते पीछे चले जाओ, उनको धमकी लगाते। और गोली क्यों चलाई तुमने? और गोली तो चलाई, 12 तो हमारे शहीद हैं, जिनकी वीडियो हमारे पास है, जिनके क्लिप हमारे पास है। और जालिमों, उसके अलावा जो 12 एम्बुलेंस से रात को की गई, वो किस लिए डी चौक लेके गई? वो हमें हमारे बंदे वापस करो। और जालिमों, और तुम्हें इंसानियत का क्या पता? तुम तो इक़्तिदार की हवस में अंधे हो चुके हो। तुम्हें इंसानियत का क्या पता? तुम्हें अपनी हुकूमत कायम करने के लिए लाशों के ऊपर सियासत कर रहे हो। और जालिमों, तुमसे एक एक कत्ल का हिसाब होगा, एक एक गोली का हिसाब होगा इंशाअल्लाह। और तुमने गोली चला के जो नफरत पाकिस्तान में एक नया बाप ओपन किया है, तुम्हें उसकी आवाज पशीन से आएगी, शांगला के शहीद से आएगी, तो हाथ के शहीद से आएगी, मलिक के शहीद से आएगी। तुमने अपनी नफरत पाकिस्तान के एक एक शहर, एक एक कस्बे, एक एक गांव में लेकर चले गए हो। तुम्हें इस दुनिया में और अगली दुनिया में हिसाब देना पड़ेगा। अल्लाह ताला सब शुहदा के लवाहकीन को सब्र जमील अता फरमाए, आमीन। हम लोग कमजोर हैं, लेकिन तू कुव्वत वाला है, तू ताकत वाला है। या अल्लाह, इनको जो जालिम हुक्मरान, जो अपने आप को फिरौन जो अपने आप को फिरौन समझ बैठे हैं, जो अपने आप को यजीद समझ बैठे हैं, जिनका ये ख्याल है कि हमारी हुकूमत और हमारा तख्त हमेशा के लिए काम रहेगा, लेकिन बादशाही और हुकूमत तेरी है। तेरा हुक्म है कि मेरी दुनिया में इंसाफ का निज़ाम कायम करो, जबकि आज जुल्म का निज़ाम कायम है। तो इस जुल्म के निज़ाम का खात्मा फरमा, हम सबको हिम्मत और कुव्वत अता फरमा कि हम जालिम हुक्मरान के सामने कलमा है कह सकें। सबसे बड़ा जिहाद तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जालिम हुक्मरान के सामने कलमा हक कहना है। हमको इस कलमा हक कहने की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, जो हमारे शहीद बहन भाई गुजर चुके हैं, या अल्लाह उन सब के खानदान की नुसरत और मदद फरमा, उन सब की फैमिलीज को सब्र अता फरमा। तो या अल्लाह, हम सबको भी हुसैन अलैहिस्सलाम के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमा। इस दुआ को अपनी रहमत से कबूल फरमा, आमीन। जबरदस्ती अगवा किया, कुछ 6-7 लोग थे, निकाह पोश थे, और एक गाड़ी में डाल के हमें एक नामालूम मुकाम पर ले जाया गया और वहाँ पे हमें महबूस किया गया, एक कमरे में बंद किया गया और हम दोनों के ऊपर एक चादर डाली गई और हमें कुछ नहीं बताया गया कि ये कौन लोग हैं और हमसे क्या चाहते हैं। मामला कुछ यूँ है कि हम तकरीबन ये बात है 27 की सुबह की 9:30 बजे पहले हम पेम्स अस्पताल गए, मैं और साकिब बशीर। हम पेम्स अस्पताल के अंदर जो डी चौक में एक ऑपरेशन हुआ, रेंजर्स की फायरिंग हुई, उससे जख्मी और हलाक होने वालों के बारे में मालूमात इकट्ठे करने के लिए बतौर सहाफ़ी वहाँ पहुंचे। तो वहाँ पे हमने डॉक्टरों से मालूमात हासिल की, इमरजेंसी के डॉक्टरों से इमरजेंसी के रिकॉर्ड का जायजा लिया, वहाँ पे मुख्तलिफ ज़राए से बात करने की कोशिश की, जो अस्पताल की जो तर्जुमान हैं डॉक्टर अनीसा, उनसे बात करने की कोशिश की, अस्पताल के जो सरबराह हैं उनसे बात करने की कोशिश की। हमें कोई ये नहीं बता रहा था कि आखिर कितनी हलाकतें हैं, कितने लोग जख्मी हैं जो पिम्स अस्पताल में लाए गए हैं, और हमें काफ़ी इंतजार भी करना पड़ा। मालूम हुआ वहाँ पे एक वजीर मौसूफ जो हैं, जो मुशीर बेसिकली बराए सेहत हैं वफाकी हुकूमत के, या जिसको आप कोऑर्डिनेटर भी कह सकते हैं, मुख्तार साहब कोई थे, वो आए हुए हैं। और जो पिम्स अस्पताल का जो सरबराह का दफ्तर था उसको अंदर से कुंडी लगा के बंद किया रखा। मैंने और साकिब बशीर ने वहाँ काफ़ी देर इंतजार किया और अपना पैगाम भी, मैसेज भी अंदर पहुँचाया, वो नहीं आए। और हमें बताया गया कि एक तर्जुमान है डॉक्टर अनीसा, हम साथ ही मौजूद उनके दफ्तर में गए, वो भी थोड़ी ताख़ीर से आई और उन्होंने ये कहा कि अभी तक हमें कुछ मालूम नहीं है, हमें नहीं पता कि कितने जख्मी आए हैं और कितने हलाक हुए हैं। और उन्होंने
جو ہے کچھ وقت مانگا کہ ہم یہ اعداد و شمار ابھی ترتیب دے رہے ہیں. اور یہ جو حکومت کا دعویٰ تھا کہ 700-800 بندے گرفتار ہوئے, بعد میں 1000 سے بھی اوپر چلے گئی ان کی تعداد. اور اس کی وجہ یہ تھی کہ گرفتاریاں بڑی تعداد میں ظاہر کر کے جو ہے جو ایکچوئل ہلاکتیں ہیں ان کو بھی کور اپ کیا گیا. بظاہر یہ واضح لگ رہا تھا, اور یہ کیسے یہ میں آپ کو بتاؤں گا, کیونکہ جب لوگ واپس گھر نہیں پہنچے تو لوگوں کو یہ خوف پیدا ہوا کہ ہلاکتیں ہو گئی ہیں. تو بڑی تعداد میں گرفتاریوں کے اعداد و شمار بتا کے یہ تاثر دیا گیا کہ وہ ہلاکتیں نہیں ہیں, وہ شاید کئی تھانوں میں ہوں گے. تو لوگ جو ہے اگلے مہینہ 1.5 تھانوں کے چکر لگاتے رہیں گے اس امید سے کہ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلام آباد میں 26ویں رات کو جو ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کے ساتھ, جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ 24 نومبر کو پاکستان تحریک انصاف بانی چیئرمین عمران خان صاحب نے کال دی ہے کہ آپ وہاں پہ احتجاج ریکارڈ کریں. آپ یقین کریں کہ جیسے ہم 26ویں رات کو ہم پہنچے ہیں ڈی چوک پہنچنے سے پہلے جتنی بھی عمارتیں تھی وہ سب پہ سنائپرز کو بٹھایا ہوا تھا. جیسے ہم وہاں سے انٹر ہو رہے تھے تو وہاں پہ چن کے بندوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا تھا, سروں پہ گولیاں لگ رہی تھی. اور جیسے کہ دن گزرتا گیا اور رات قریب آنے لگی تو اس ٹائم ان لوگوں نے اور ظلم اور فسادیت کا ایک مظاہرہ کیا, اور جتنی بھی ورز کرتے تھے یہ ان کو بھیڑ بکریوں کی طرح لگ رہے تھے. ان لوگوں نے اندھادھند ہر طرف سے فائرنگ شروع کی, شام ہو گئی اور مزید فائرنگ تیز کر دی ان لوگوں نے, اور ہر طرح کی ان لوگوں نے شیلنگ کیا, ایکسپائر شیلنگ, ٹیئر گیس پھینکے, ربڑ کی گولیاں پھینکی, اسٹریٹ فائرنگ کی ہیں. لوگوں کو وہاں پہ دن کے ٹائم شام کے ٹائم گولیاں لگنا شروع ہو گئی. اس کے باوجود ہمارے پاکستان تحریک انصاف کے جو ورکر ہیں یہ دہشت گرد نہیں تھے, دہشت گردوں کا ٹولہ نہیں تھا, یہ ایک سیاسی پارٹی کی کارکن تھے. سیاسی پارٹی کی کارکن کو حق ہے, پاکستان کا آئین ہمیں حق دیتا ہے کہ ہم جا کے اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں. اور وہاں پہ ہمارے وزیر اعلیٰ علی امین صاحب اور اس کے ساتھ بشرا بی بی بھی موجود تھی. آپ یقین کرو کہ اس کنٹینر پہ اتنی شیلنگ کی گئی کہ وہاں پہ سانس لینا دشوار ہو گیا تھا. سانس لینا وہاں پہ آپ سانس لے ہی نہیں سکتے تھے, اتنی شیلنگ کی گئی, اتنا ایک ظلم, ایک فسادیت کا اور یہ بکلاہٹ کا شکار ہو گئے تھے. اس ٹائم وہاں پہ 30,000 سمتنگ ان لوگوں نے نفری جو پاکستان کے ہر کونے سے بلوائی ہوئی تھی, ان سب نے اپنی طرف سے ظلم کا انتہا کیا. یہ جو ہمارے ورکر تھے ان کو یہ بھیڑ بکریوں جیسے لگ رہے تھے, بس اندھادھند فائرنگ تھی اور کر رہے تھے. جیسے کہ رات کا ٹائم ہوا, وہاں پہ جو لائٹس ہے بلو ریک کی, ڈی چوک کی لائٹس ان لوگوں نے بند کی. اس کے بعد ان لوگوں نے فائرنگ دوبارہ شروع کی اور آگے بڑھتے گئے. جو ہمارے ورکرز تھے جو اس ٹائم مقابلہ کر رہے تھے اپنی احتجاج ریکارڈ کرانے کے لیے کہ ہم احتجاج ریکارڈ کرائیں پرامن طریقے سے, ان لوگوں نے گولیوں کا مقابلہ کیا لیکن ہارے نہیں ہے. ہم نے ہار نہیں مانی, ہم بالکل نہیں ہار چکے. کیوں؟ کیونکہ ان لوگوں نے ہمیں مارا ہے. ہم ہارے نہیں ہیں, نہ ہار مانتے ہیں. شکر الحمدللہ ہم ابھی تک اپنی نظریہ پہ, اپنے لیڈر پہ, اس کا جو ہمارا ایک جمہوری پروسیس ہے اس پہ ہم کھڑے ہیں. ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. یہ ملک ہمارا ہے, یہ کسی کا باپ کا ملک نہیں ہے. آپ لوگ سرکاری جو نوکر ہیں, آپ لوگوں کو کس نے حق دیے کہ آپ لوگوں کو اسٹریٹ فائرنگ مار رہے ہیں؟ کس بنیاد پہ آپ مار رہے ہیں؟ کون سی آئین میں لکھا ہے کہ آپ لوگوں پہ شیلنگ کریں؟ جو پرامن شہری ہے اس پہ آپ شیلنگ کیسے کر سکتے ہیں؟ لیکن ایک ٹائم پہ ہمیں ایسا لگ رہا تھا کہ یہ ہمارا ملک نہیں ہے, ہم کسی دوسرے ملک پہ ہم نے قبضہ کیا ہوا ہے. ایسے ہمیں ٹریٹ کر رہے تھے. ہم سیاسی ورکر ہیں, ہم کوئی دہشت گردوں کا جتا نہیں لے کے آئے تھے. اسلام آباد ڈی چوک میں کوئی دہشت گرد نہیں تھا, ہم پرامن شہری تھے. وہاں پہ آج